अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं वेज में इफ्तिखार चौधरी। दोस्तों, अगर आप नए हैं या अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन ज़रूर दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। आज हम आपसे डिस्कस करेंगे पतन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट। पहले आपको एक खुशखबरी बता दूं कि वापडा ने अगले साल 2024 में 2 नए डैम बनाने का अहद किया हुआ है या प्लान किया हुआ है। उसमें एक पतन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है, दूसरा थाकोट हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है। ये दोनों डैम जो हैं 7200 से ज़्यादा मेगावाट बिजली पैदा करेंगे और दोनों ही ये दरिया सिंध पे बनेंगे। और जैसे इनके नाम से मशहूर है या नाम से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, जैसे पतन हाइड्रो तो ये पतन के मकाम पे होगा, दूसरा क्या था वो थाकोट हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है। वो थाकोट आपको पता ही है, ये बशाम से जो पहले आता है वहाँ है। तो लेट्स डिस्कस इसकी लोकेशन, यानी मैं डिस्कस कर रहा हूँ सबसे पहले पतन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट। पतन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की जो एग्जैक्ट लोकेशन है ये लोहे कोहिस्तान में वाक़ है, 4 किलोमीटर अपर स्ट्रीम ऑफ विलेज पतन, यानी जो गांव है वहाँ उसकी अपर स्ट्रीम पे 4 किलोमीटर के ऊपर इसकी लोकेशन, डैम की लोकेशन वाक़ है। और जस्ट इसके नीचे ही एक और डैम ऑलरेडी बना हुआ है, केल खवार, यानी 5-6 किलोमीटर जब आप उसके नीचे आए ना तो केल खवार एक डैम है। वो छोटा सा डैम है लेकिन वो ऑलरेडी बना हुआ है। तो इसका मतलब है ये डैम ये केल खवार के ऊपर बन रहा है। और इसकी अगर हम देखें कि इस्लामाबाद से जो कितना दूर है तो जो तकरीबन 275 किलोमीटर बन जाएगा। इसकी जब हम कैपेसिटी की बात करते हैं तो 2400 मेगावाट बिजली पैदा करेगा ये। अगर हम यूनिट में देखें तो ये 12 अरब 50 करोड़ यूनिट्स सालाना पैदा करेगा। अब देखें इसके 2400 और 12 अरब में कंपेयर करें तो जो पहले मैंने एक वीडियो दी थी आपको मोहम्मद डैम की, तो इन दोनों में जो रेशो का बहुत बड़ा गैप है। ये इसलिए है कि वो डैम स्टार्टर डैम था, ये जो डैम है पतन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट ये रन ऑफ द रिवर है, 100% रन ऑफ द रिवर है। यानी जितना पानी पीछे से आएगा उतना ही टर्बाइनों से गुजार के बिजली पैदा करके आगे गुजर जाएगा। तो इसलिए जो रन ऑफ रिवर डैम होते हैं उनमें बिजली ज़्यादा पैदा होती है एज कम्पेयर टू स्टार्टर डैम। स्टार्टर डैम का जो बड़ा मकसद होता है वो बिजली तो पैदा कर ही रहा होता है एज ए बाई प्रोडक्ट, लेकिन उसका जो ज़्यादा मेजर बेनिफिट्स या मेजर पर्पस होता है वो पानी का ज़खीरा होता है। तो ये 12.5 अरब यूनिट्स सालाना बिजली पैदा करेगा अगर यूनिट्स में देखें, और मेगावाट में 2400 मेगावाट, अगर गीगावाट में देखें तो 12,530 गीगावाट एनुअली ये बिजली पैदा करेगा। अगर हम इसकी ना एक और ये स्टेट ऑफ द आर्ट किस्म की एक है ये कि जो पतन विलेज है वहाँ इसका जो डैम है, और जब एक इसकी जो पावर हाउस है वो 18 किलोमीटर नीचे है, किला बिशाम के पास, बिशाम किले के नाम से एक जगह है वहाँ वाक़ है। तो ये 18 किलोमीटर कैसे आएगा, ये टनल खोदी जाएगी पहाड़ों के अंदर। वो टनल खोद के वहाँ से ऊपर से पानी गिराया जाएगा ताकि उसका प्रेशर बन जाए और वहाँ आके गिराया जाएगा और वहाँ आके इसकी 10 टर्बाइनें लगेंगी, यानी 240 मेगावाट की एक टर्बाइन होगी और टोटल 10 टर्बाइनें लगाई जाएंगी। इसमें जो रेस टेल का काम है वो भी नहीं है, क्योंकि बेसिकली रेस टेल होती क्या है कि रेस टेल जब पानी स्टार्टर डैम में पानी जमा होता है उसके बाद वो टर्बाइनों से गुजरता है और टर्बाइनों में से गुजर के जब वो बिजली पैदा करके आगे जाता है तो वहाँ उसको दोबारा दरिया में शामिल करने के लिए एक और टेरिटरी बनाई जाती है, एक और दरिया या चैनल बनाया जाता है, उसको रेस टेल कहते हैं। तो ये बेसिकली दरिया के ऊपर ही इसका जो पावर हाउस बनाया जाएगा, इसमें रेस टेल की भी ज़रूरत नहीं होगी, ये भी इसमें कास्ट की बचत है। तो इसमें जो कास्ट है वो 4.5 अरब US डॉलर आएगी। और अब ये देखें थोड़ी सी बड़ी है, यानी काफ़ी बड़ी कास्ट है, और 4.5 अरब पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी कीमत होती है, लेकिन बहरहाल इसके बेनिफिट्स भी बहुत ज़्यादा हैं। दूसरा ये है कि ये जो डैम है ना ये एक कंपनी है चाइना 3 गॉर्जियस। चाइना 3 गॉर्जियस कंपनी ये पाकिस्तान में और भी बहुत सारे डैम बना रही है
اور یہ ایک بڑی مشہور کمپنی ہے چائنا 3 گورجز نے جو پہلا کام کیا تھا نا وہ چائنا کے اندر ایک دریا ہے ینگزے ریور اس کا نام ہے، وہاں اس نے سب سے پہلا ڈیم بنایا تھا، اس کا نام بھی چائنا 3 گورجز ڈیم ہی ہے۔ یہ ڈیم بہت ہی بڑا ہے، دنیا کا سب سے بڑا ڈیم ہے اور اس میں تقریباً کوئی 40 ملین ایکڑ فٹ پانی جمع ہوتا ہے اور 22,500 میگا واٹ بجلی پیدا ہوتی ہے۔ اور پانی کا جو والیوم ہے وہ اتنا بڑا ہے کہ ایک دفعہ تو پوری دنیا میں شور مچ گیا تھا کہ اتنا بڑا ڈیم چائنا کیسے بنا سکتا ہے۔ تو یہ کمپنی میدان میں آئی تھی، اس نے گارنٹی کیا تھا کہ یہ ہم ڈیم بنائیں گے اور انشاءاللہ اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوگا۔ تو ایون جو ناسا ہے یا امریکہ ہے انہوں نے بہت شور کیا تھا کہ یہ اتنا بڑا ڈیم ہے اور اس کی وجہ سے جو زمین کی موومنٹ ہے یا موشن ہے وہ ڈسٹرب ہو سکتی ہے، وہ سلو ہو سکتی ہے۔ انہوں نے کچھ فارمولے وغیرہ لگا کے اس کو ثابت کرنے کی بھی کوشش کی، لیکن یہ کمپنی ڈٹی رہی اور چائنا ڈٹا رہا، فائنلی یہ ڈیم بن گیا۔ اس ڈیم بننے سے پہلے چائنا کے اس پورے ایریا میں یہ ڈیم جو ینگزے ریور ہے نا یہ 6,000 کلومیٹر لمبا دریا ہے۔ تو اس کے ارد گرد نا ہر سال سینکڑوں جو دیہات ہیں، جو بڑے سٹی ہیں، یہ سارے ہر سال ڈوب جاتے تھے۔ تو جب سے یہ ڈیم بنا ہے اس کے الائڈ بینیفٹس تو ان کو مل ہی رہے ہیں اور دوبارہ سے وہاں سیلاب نہیں آیا۔ تو یہ کمپنی نے اس کو کیا ہوا ہے، باقی یہ بیسیکلی اس کی آپریٹر ہے، یہ بنائے گی، خرچہ جو ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان ہی کرے گی، جو آنر ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان ہی ہے۔ ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے ٹھیک ہے ہماری ایک نیگوسیشن چل رہی ہے، وہ آلموسٹ فائنل سٹیج پہ ہے، وہ نیگوسیشن پوری کمپلیٹ جیسا ہی ہو جائے گی تو یہ ڈیم، یہ دونوں ڈیموں کی جو میں نے آپ کو بتایا، دوسرے کی میں ڈیٹیل ویڈیو پھر کسی دن بناؤں گا، تو یہ ڈیم دونوں کی نا جو کنسٹرکشن ہے وہ انشاءاللہ شروع ہو جائے گی۔ یہ چائنا 3 گورجز کمپنی نا یہ بہت ہی یعنی ایک ایکسپرٹ قسم کی کمپنی ہے، یہ اسپیشلی انرجی کے جو پروجیکٹ ہوتے ہیں نا اس میں واٹر کیسکیڈ شیڈولنگ کا کام یہ بہت اچھے طریقے سے کرتے ہیں اور واٹر کنزروینسی کنسلٹنسی بھی یہ دنیا کو دیتی ہے۔ یہ اکیلے پاکستان یا چائنا میں نہیں ہے، یہ ان کا بیجنگ میں ہیڈ آفس ہے، پوری دنیا میں یہ ڈیم بنا کے دیتے ہیں۔ اس کے بعد ریسورسز ری سائیکلنگ کا یہ کام یہ کرتی ہے، اس کی کنسلٹنسی دیتی ہے، یعنی جو ویسٹ پانی ہم ضائع کر دیتے ہیں اس کو آپ ری سائیکل کیسے کر سکتے ہیں۔ پانی کے علاوہ دوسرے ریسورسز بھی بہت سارے ہوتے ہیں نا، ان کو بھی ری سائیکل کیا جا سکتا ہے۔ پھر یہ R&D کی ایک قسم کی نا لیب ہے، یہ R&D ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ، یہ کسی بھی ٹاپک پہ آپ نے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کرانی ہو، ٹاپک سے مراد ہے کہ ان سے ریلیٹڈ ہی ہونا چاہیے نا، انرجی کے ریلیٹڈ ہی ہونا چاہیے، تو اس کی بھی یہ سروسز پرووائڈ کرتی ہے۔ اور سولر اور ونڈ میں بھی اس کا پاکستان میں 2 پروجیکٹ یہ کر رہی ہے آلریڈی۔ تو انشاءاللہ یہ ڈیم جب بنے گا تو اسٹارٹ ہو جائے گا انشاءاللہ اگلے سال، تو پاکستان کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو آخر میں آپ سے اگین گزارش ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن ضرور دبا دیں۔ اللہ حافظ۔